गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। रिलीफ पर रिलीफ, रिलीफ पर रिलीफ। जज साहब, ये कैसा इंसाफ है? ये अल्फाज मेरे नहीं, उन सियासी जमातों के हैं जो मुसलसल लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा कर रही हैं। एन इलेक्शन से पहले सियासी मंजरनामे पर एक ही फर्द और जमात का नाम क्या 2018 दोहराया जा रहा है? ये नवाज शरीफ ने अदालत के सामने सरेंडर कर दिया है, उनके दायमी वारंट गिरफ्तारी मंसूख कर दिए गए हैं, एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में जमानत में तौसी हो गई है। इस सब के बाद बिलावल भुट्टो कहते हैं कि नई तर्ज की आमलियत शुरू हो गई। इलेक्शन में ताखीर इलेक्शन से इनकार के मुतरादिफ है। सीनियर सियासतदान खुर्शीद शाह ने कहा है कि अपील करता हूं, नवाज शरीफ पाकिस्तान बचाओ, किसी की मदद से ना आओ। नवाज शरीफ मुल्क बचाओ, किसी के हाथ में ना आओ। नून लीग का इस सब पर रद्द अमल क्या है, ये आपको बताएंगे और जिक्र होगा जजेस की तरफ से भी बराबर मौके मिलने के मुतालबे का, जो कि अब जोर पकड़ रहा है। जस्टिस अता मिनुल्लाह ने कहा है कि सिर्फ साफ शफाफ इंतखाबात नहीं, हर किसी को लेवल प्लेइंग फील्ड भी मिलनी चाहिए। खैर, अभी तक के हालात से तमाम सियासी जमातें नाला हैं और इलेक्शन के लिए खुला मैदान चाहती हैं। ये लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा आखिर है किससे और कितना वैलिड है, इस पे बात भी करेंगे और तमाम मामलात आपके सामने रखेंगे। और आखिर में बात होगी गजा की सूरत हाल की। गजा का पूरा इलाका मलबे का ढेर बन चुका है। अब तक शहीद बच्चों की तादाद 2000 से तजावुज कर चुकी है और मजमूई तौर पर शहादतें 5000 से ज्यादा हो चुकी है। अस्पतालों में आलात और अद्वियात खत्म हो गए हैं, मरीजों को लगाने के लिए खून भी खत्म हो गया है। आखिर इस मामले का इख्तिताम कहाँ होगा, कैसे होगा, इस सब पर डिस्कशन होगी। लेकिन सबसे पहले हमें सियासी मंजरनामे का जिक्र। एहतशाम साहब, मुल्की सियासत ने इस वक्त अवाम को चकरा के रख दी है। ऐसे ऐसे मौजज़े होते हैं, अवाम ने देखे हैं कि हैरान परेशान है कि माजी में वो केसेस जो बड़े घुमा फिरा के कॉम्प्लिकेटेड सूरत में अवाम के सामने रखते थे कि भाई नवाज शरीफ साहब के लिए बड़ी मुश्किलात है, अचानक से वो मुश्किलात खत्म हो गई, जमानतें हो गई, केसेस इधर से इधर चले गए, नोबडी नोज क्या हुआ, बस कोई चमत्कार हो गया। इसको कहते हैं सलमा, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। देखिए, अब भी किसी को डॉक्टर साहब शक रह गया है कि अब हमारा सियासी नक्शा बदल चुका है, मुस्तकबिल का सियासी नक्शा बदल चुका है, सूरत हाल कहाँ से कहाँ चली गई। वही नवाज शरीफ साहब जो कल तक रॉन्ग साइड ऑफ द हिस्ट्री थे, आज राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री होते हैं, ठीक है ना, वो हो गए। देखिए, हमने डॉक्टर साहब ज़मीनी हक़ाइक़ देख के तजिया करना है, इमोशनल नहीं होना इसमें। देखिए, आज जो सूरत हाल आपको नज़र आ रही है, आज देखें कि जिस अंदाज से आज हुआ, लाहौर में पहले लाहौर हाई कोर्ट से काम शुरू हुआ, फिर एहतसाब अदालत में हुआ, उसके बाद फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ। अभी देखें जितने लोग हैं, रियासत है, ब्यूरोक्रेसी है, बिजनेस कम्युनिटी है, सारे के सारे लोग आज उस ग्रोह के करीब इकट्ठा हो रहे हैं जिन्होंने इंतखाब जीतना है और उसके बाद आके इंतज़ाम हुकूमत संभालना है। देखिए, ये बात माननी पड़ेगी अनवर रज़ा कि जिस अंदाज से नून लीग को एक सियासी बका की ज़रूरत थी, नवाज शरीफ साहब ने आके दे दी, जिस ब्रेक थ्रू की ज़रूरत थी उनको मिल गई है। और बाय द वे 9 मई के वाक़यात के बाद नवाज शरीफ साहब का पाकिस्तान में आना आसान हो गया, वो सिस्टम में रेलेवेंट हो गए। ये कर्से से हो रहा है। देखिए, बात वही आ जाती है कि आज पीपल्स पार्टी कुछ कह रही है, गिले शिकवे कर रही है, आपने अखबारात में देखा। एक चीज़ बड़ी हैरत वाली रहेगी, जो बार बार वो कह रहे हैं कि मैच फिक्स हो गया। इसका जवाब डॉक्टर साहब ख्वाजा आसिफ साहब ने दिया। उन्होंने कहा कि 16 माह तक आप हमारे साथ रहे हैं, आपको उस वक्त नहीं पता चला कि मैच फिक्स था। यानी 16 माह मैच फिक्स था तो नहीं पता चला। देखिए, अब अगली बात क्या है, नवाज शरीफ साहब लगता है आ जाएंगे, लगता नहीं, इलेक्शन भी अनाउंस हो जाएगा, नहीं मतलब गवर्नमेंट में आ जाएंगे। उसके बाद क्या है, देखो उसके बाद सूरत हाल किस तरह है, क्या माजी से एक सबक सीखा कि नहीं सीखा। मुझे याद आ रहा है मरजा कि ये आप देखें, सबसे पहले खेल शुरू हुआ था जब बीबी की हुकूमत पहली आई थी और पहली मरतबा नवाज शरीफ साहब ने लाहौर हाई कोर्ट से मिला के, जैसे भी लाहौर हाई कोर्ट तो हमेशा कहते हैं उनकी जेब में रही है, बीबी को नायल करवाया। उसके बाद ये सिलसिला चलना शुरू हो गया। फिर आप देख लें इवेंचुअली क्या हुआ, नवाज शरीफ साहब नायल हुए, उसके बाद नवाज शरीफ के बाद कासिम के बाद नायल हुए। क्या नवाज शरीफ साहब चाहेंगे कि आंदा भी ये कुछ हो? इसके लिए मेरा ख्याल अब जरूर हो गया कि वो बैठे। अब वैसे तो आप देख लें कि उन्होंने वोट को इज्जत दो का बयानिया भूल गए, इलेक्शन की बात नहीं कर रहे, साहब की बात नहीं कर रहे। अब जो लोग मशवरे दे रहे हैं कि जी आप सियासी लोगों के साथ बैठें, मशवरा करें, उसके बाद को रोड मैप दें, अपना इकोनॉमिक भी, पॉलिटिकल भी, डिप्लोमेटिक भी। वैसे तो उन्होंने बड़ा अच्छा एक बात की जो लोग सराह रहे हैं, जो उन्होंने कहा है कि हमसायों के साथ ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, ठीक है, वो हो तो हमारी मुसीबतें कम होंगी। और दूसरी बात यह जो सबसे आखिर बात है वो ये है कि भी अब वक्त आ गया कि जी अब बैठ के सारी सियासी पार्टियां सोचें कि जी इसके बाद क्या नवाज शरीफ साहब ये होगा कि 2 साल के बाद, 1.5 साल के बाद फिर वो अशर होगा और फिर जेल वाला बाहर होगा, बाहर वाला अंदर होगा। सारी सियासी जमातें तब करती हैं जब वो फंस जाती है। लेकिन अभी नवाज शरीफ के कानूनी मसाइल सामने हैं। डॉक्टर साहब, ये कानूनी मसाइल उतने ही जादू से ठीक होने वाले हैं जितने हम समझ रहे हैं, या अभी कुछ पेचीदगियां बाकी हैं? देखिए, अल अजीजिया की बात होती है, एवनफील्ड की बात होती है, तोशा खाना, यही 3 मेन केसेस चल रहे हैं।
ایک تو پیغام بڑا صاف ہے، وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب پاکستان آئے ہیں جیل جانے کے لیے نہیں آئے، بالکل حکومت کرنے کے لیے آئے ہیں، جیل جانے کے لیے نہیں آئے، جتنی بھی ہوائیں یہاں پہ چل رہی ہیں۔ اچھا، آج جو توشہ خانہ والا کیس تھا اس میں تو آصف علی زرداری صاحب بھی ہیں، اس میں یوسف رضا گیلانی صاحب بھی ہیں، اور اس میں نواز شریف صاحب بھی ہیں۔ نواز شریف صاحب نے آج سرنڈر کیا اور احتساب عدالت میں انہوں نے کہا کہ میں آ گیا ہوں، ضمانتیں بھی منسوخ ہو گئیں، اور ان کی جو سزا ہے جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے انٹرسٹنگ وہ بات بھی یہ تھی کہ معطل ہو نیب گئی۔ پروسیکیوٹر بغیر نوٹس کے عدالت پہنچ کے کہتے ہیں ہمیں ضمانت پہ کوئی اعتراض نہیں، تو عدالت نے کہا بھائی پھر آپ کیس ہی واپس لے لیں۔ یہ مکالمہ ہو رہا ہے جج اور یہ جج سے بات اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جی آپ بتائیں واقعی آپ ان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، پھر یہ نہ کہنے انہوں نے کہا کہ ہم نے نہیں نہیں گرفتار کرنا۔ وہ کہتے ہیں ہم نہیں چاہتے، تو جیل میں نہیں جا رہے ہیں، پہلا کنکلوژن تو یہ، اور دوسرا والا وہ تھا کہ وہ پاکستان آئے ہیں، حکومت کرنے کے لیے آئے ہیں، وہ جیل میں جانے کے لیے اور مقدمے بھگتنے کے کلیئر ہے لیے چیز نہیں آئے۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ انور رضا صاحب، کچھ تو ہم نے ماضی سے سبق بھی سیکھا ہے۔ 9 مئی کے واقعات ہوئے، ایک سیاسی جماعت نے ہمیں اپنی اصلیت دکھا دی، اس سے پہلے ماضی میں الطاف حسین صاحب کی جماعت، اس نے کیا کچھ کیا تھا، انہوں نے اصلیت دکھا دی، تو دونوں پارٹیوں کے ساتھ جو ہوا وہ ہم سب کے سامنے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب سزائیں ہماری عدالتیں دیتی ہیں، پھر وہ سزائیں کالعدم ہوتی ہیں، معاف ہوتی ہیں، ہم اپنے جسٹس سسٹم پہ عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں۔ ایک بندہ کبھی اشتہاری ہوتا ہے، ملزم ہوتا ہے، مفرور ہوتا ہے، کبھی ہم اس کو سر آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں۔ دیکھیے، یہ جسٹس نا یہ طاقتور کے اشاروں کی طرف چلتا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کل تک جو جلا وطن تھے، آج وہ اس ملک میں کتنی انہیں All in all ہے آج پروٹوکول کل۔ مل رہا ہے، ان کی سزا سسپینڈ ہو رہی ہے، ان کے کیسز سزائیں قلعدم کرا دی جا رہی ہیں، کیسز ختم ہو جا رہے ہیں۔ جیسے آپ نے خود کہا کہ نیب کے پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہم نے نہ تو انہیں گرفتار کرنا ہے اور نہ ہمیں ان کی نہیں، وہ بلایا کسی اور نے تھا، آ گیا وہ۔ ہاں، وہ آپ کو شاید پتہ نہیں چل رہا کہ بلایا کس نے تھا، تو انہوں نے انتظار کر لیتے فارمیلٹی کے لیے، ایک دن ڈیلے کر لیتے، نوٹس مل لیتے۔ دیکھیں نا، جب آپ پھر مینز یوز کرتے ہیں نا، پھر آپ کو خود سمجھ نہیں آ رہی ہوتی آپ کرتے کیا ہیں۔ آپ سمجھ یہ ہوتے ہیں کہ شاید آپ کے کیے ہوئے فیصلے جو ہے وہ عوام میں نظر نہیں آ رہے ہوتے، وہ عوام کو دکھائی دیتے ہیں۔ میں نے کہا نا آپ کو، ماضی میں آپ کو یاد تھا کہ 2018 کے آپ انتخابات دیکھ لیں، یہاں پر اکثریت اقلیت میں اور اقلیت اکثریت میں بدلتے ہم نے دیکھا ہے۔ یہی شاید ہمارا جمہوری سسٹم ہے۔ احتشام صاحب نے بات کی تھی کہ جمہوریت اور جمہوری بقا کی، سیاسی بقا کی، نواز شریف صاحب کی، سیاسی کے ساتھ ساتھ ان کو خاکی بقا بھی میسر آ گئی ہے، اس وجہ سے ان کی سیاسی بقا ہوئی ہے۔ دیکھیں، یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ آپ کو اس ملک میں اس طرح نظام، یہ پولیٹیکل پارٹیز کا اپنا قصور ہے کہ جب انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ یہی ہے نا کہ کسی ایک سیاسی جماعت کو اگر آپ نے پاؤں تھلے روندنا ہے تو پھر آپ اپنا شولڈر کسی کو دیں گے تو وہ آپ اپنے نتائج حاصل کر سکیں گے۔ ماضی میں بھی ایسا ہوا، اب بھی ایسا ہو رہا ہے، اور شاید آئندہ بھی ایسا ہوتا چلا آئے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا پولیٹیکل سسٹم ناکام ہے۔ جب آپ کا پولیٹیکل سسٹم ناکام ہوتا ہے تو پھر اس طرح کے فیصلے آپ کو کمزور لینے پڑتے ہیں، اور اسی سے آپ کا پھر نظام جو ہے وہ کمزور ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج آپ کے عدالتی نظام پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں۔ اس کو کوئی تسلیم کرے یا نہ کرے، لیکن لوگ خوف کی وجہ سے، توہین عدالت کی وجہ سے یا ویسے ڈر کی وجہ سے باتیں نہیں کر رہے، لیکن یہ ہمارے فیصلہ سازوں کو اور جو ہمارے پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم ہر وقت اسی طرح خود کو پیش کرتے رہیں گے کسی ایک سیاسی جماعت کو دبانے کے لیے یا خود کو آگے لانے کے لیے ہم اس طرح کے فیصلے کریں گے۔ دیکھیں، ان فیصلوں کو وقتی طور پر تو پولیٹیکل پارٹی کو فائدہ ہوتا ہے کہ آپ اقتدار میں آ جاتے ہیں، لیکن ملک کو دیکھیں، سیاست کو دیکھیں، جمہوریت کو دیکھیں تو وہ تباہی کے بالکل دہانے پہ جا چکے ہیں۔ لیکن ابھی ذوالفقار صاحب جو ہوا چل پڑی ہے، ہر سیاسی جماعت حکومت میں آنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کا کندھا استعمال کرتی ہے۔ ایک تو یہ روش کہ ایک دوسرے کو لاڈلا کہتے ہیں، لیکن جب ایک لاڈلا ہوتا ہے دوسرا زیر اعتاب ہوتا ہے، جب دوسرا لاڈلا ہوتا ہے پہلا زیر اعتاب ہوتا ہے، اور ایک دوسرے پہ تو کی رٹ لگائے رکھتے ہیں۔ سینیٹرز ہمارے چند کروڑ روپے میں بک جاتے ہیں۔ یہ تو اصلیت ہے ہمارے سو کالڈ جمہوری نظام کی، اسلامی جمہوریہ پاکستان میں، جس جمہوریت کے لیے ہم الیکشن لڑواتے ہیں، اتنا خرچہ کرتے ہیں۔ یہ ساری ایکسرسائز کی کیا ضرورت ہے؟ پھر کئی بار اس پہ بحث ہو چکی ہے کہ اگر آپ نے کسی کا منظور نظر ہو کے آنا ہے تو پھر اس زحمت کو رہنے دیجیے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ خواجہ آصف صاحب کی سٹیٹمنٹ کا ذکر ہوا۔ خواجہ آصف صاحب کی سٹیٹمنٹ ایک کلاسیکل ایگزامپل ہے اس بات کی کہ ملک چل کیسے رہا ہے، اور جس طرح انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو آج نظر آیا کہ میچ فکس ہے، اس وقت نظر نہیں آیا جب میچ فکس کے اندر ان کا شیئر موجود تھا۔ اب ان کا پراپر شاید اس میں حصہ نہیں ہے اور آگے ان کو کم ملنے کی امید ہے، تو ان کو اس پہ کیڑے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ خواجہ آصف صاحب کی ایک طرح سے اعتراف بھی ہے، کنفیشن بھی ہے، اور پیپلز پارٹی کو آئینہ دکھانے والی بات ہے۔ لیکن دیکھیں، یہ ساری چیزیں تو اب بلیک اینڈ وائٹ میں ہیں، ساری چیزیں تو دنیا کے سامنے ہیں۔
یہ 76 سال سے یہ سارا معاملہ اسی انداز میں چل رہا ہے. آج چونکہ میڈیا تھوڑا زیادہ وائبرنٹ ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, چینلز بہت زیادہ ہیں, اخبارات بہت ہیں, موبائل کی ڈیوائسز آپ کے ہاتھ میں ہیں, 2 منٹ کے اندر آدھے سیکنڈ میں چیزیں آ جاتی ہیں, تو لوگوں کو ذرا یہ انفارمیشن کا فلو اتنا زیادہ ہضم نہیں ہو رہا. یہ طریقہ واردات ہمیشہ سے یہی رہا ہے. یہ سارے دوست جو بیٹھے ہیں اس کی تصدیق کریں گے, لیکن آج ذرا چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح سیاستدان یہ کر رہے ہیں, اپنی سپیس سرنڈر کر رہے ہیں, اور ایک کو رگڑا لگانے کے لیے دوسرا باری لے رہا ہے, اور اسی دروازے پہ جا کے ماتھا ٹیکتے ہیں, اور ہر دفعہ وہی سے خیرات مانگتے ہیں سیاست کی. اپنے پولیٹیکل انسٹیٹیوشن کو سٹرانگ کرنا نہیں چاہتے, اپنے رویے ٹھیک نہیں کرنا چاہتے, ایک دوسرے کی ٹالرنس نہیں ہے, ایک دوسرے کی برداشت نہیں ہے, تو اس طرح رگڑا تو چلتا رہے گا. آج نواز شریف صاحب کو ہے, کل دوسرے کو ہے, کل تیسرے کو ہے, کل چوتھے کو ہے. جہاں پہ تک بات آپ نے کی ریلیف کی, تھوک کے حساب سے جو ریلیف مل رہا ہے, یہ دیکھیں میں ایون فیلڈ توشہ خانہ اور العزیزیہ کا میں دیکھ رہا تھا, کچھ 600-700 پیشیاں ہوئیں, اربوں روپے اسٹیٹ کے لگ گئے. نیب کے پروسیکیوٹر موو کر رہے ہیں, ججز بیٹھ رہے ہیں, عدالتیں بیٹھ رہی ہیں, پولیس کی سیکیورٹی, نواز شریف صاحب کی پیشی, مریم صاحبہ کی پیشی, ساوقدار صاحب کی پیشی, یہ سارا ہی جو منظرنامہ آپ نے دیکھا پوری حکومتی مشینری اس پہ استعمال ہوتی تھی, ظاہر ہے اس کے لیے آپ کو سیکیورٹی چاہیے, پورا اب ایک اس کے نظام ریورس استعمال سارا ہو رہا کچھ دیکھ رہے ہیں. ریاست کا سلمان, ریاست کے اربوں روپے ضائع ہوئے ہیں اس پہ, صحیح کہہ رہے اس ہیں کا آپ. کون رسپانسیبل ہے؟ اگر میاں صاحب بے گناہ تھے اور ان سے ظلم ہوا تھا, اب وہ سارے کریکٹر کے قوم سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہیں. ان کو آئیے سارے قوم کے سامنے آ کے معافی مانگیں کہ ہم سے غلطی ہوئی تھی, ہم نے یہ ساری جھک ماری تھی اور اس قوم کا پیسہ ضائع کیا تھا, اور ایک عظیم آدمی کو ہم نے سزا دی تھی, اور ہمیں یا معافی مانگ لے یا کم از کم سارے کریکٹر کو بالکل ٹھیک. کٹہرے کے اندر کھڑا کیا جائے. آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسے کے اوپر یہ سارا تماشا ہوا ہے, اور یہ دائرے کا ایک سفر ہے جو آگے ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا, اور یہ یہاں رکے گا نہیں, یہ ایسے ہی آگے چلے گا. تو کیا ہماری لیڈرشپ آج اس بات کو ریئلائز کر رہی ہے کہ یہ دائرے کا سفر ختم ہونا چاہیے؟ یہ خام خیالی ہے ذوالفقار صاحب کہ لیڈرشپ اس بات کا ادراک رکھتی ہوگی کہ یہ ٹیکس پیئر کا پیسہ کن کاموں پہ لگ رہا ہے. لیکن میں ایک اور پوائنٹ اس پہ اٹھانا چاہتی ہوں. احتشام صاحب, نواز شریف صاحب نے واپس آ کے کہا کہ میں انتقام لینے نہیں آیا, لیکن نواز شریف صاحب, ان کی صاحبزادی, پوری ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ جو تھی پی ایم ایل این کی, سب گرفتار ہوئے. ادھر پی ٹی آئی کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوا کہ ان کی بھی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ, چیئرمین صاحب خود سب گرفتار ہوئے. بدلہ تو پورا ہو گیا, اب انتقام کی گنجائش تھی کہاں؟ کیا وہ اپنا کام تمام کرنے کے بعد کہہ رہے ہیں کہ میں انتقام کے لیے نہیں آیا؟ پلینگ فیلڈ کی بات ہوتی تھی اور بہت ساری مل گئی نا ان کو لیول پلینگ فیلڈ, اس میں کیسز تھے ان کے خلاف, اور الٹیمیٹلی اس کا جیل جانا تھا قاسم کے ابا کا, وہ تو چلا گیا جیل, 3 سال کی قید بھی ہوگی. اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. دیکھیں جو ذوالفقار بات کر رہے ہیں, میں تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا. دیکھیں جب بھی بات ہوتی ہے نا اداروں کی, تو ڈاکٹر صاحب لوگ فوج کے بارے میں کہتے ہیں کہ جی معذرت کے ساتھ سیدھی بات کریں کہ جی ان کا قصور ہے. میں کہتا ہوں ان کا قصور نہیں ہے, پہلا قصور آپ کا ہے کہ جو آپ پولیٹیکل سپیس دیتے ہیں. زیادہ دور نہ جائیں انور رضا, آپ 2006 سے شروع ہو جائیں, جب آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی کیا, پیپلز پارٹی بے نظیر. اس سے پہلے آپ دونوں نے مل کے 58(2) ختم کروائی تھی, بہت اچھی بات تھی. پھر کیا ہوا اس کے بعد؟ آپ نے دیکھا بی بی نے 2 مہینے کے بعد ہی بٹرے کیا معذرت کے ساتھ, اور وہ جناب مشرف, امریکیوں نے کہا مشرف کو بنانا ہے پریزیڈنٹ, بی بی کو بنانا ہے پرائم منسٹر, اور وہ بن گئی. اور تو آپ نے دیکھا جو فیصلہ کیا گیا تھا بی بی اور نواز شریف صاحب کا کہ آج کے بعد ہم نے کسی فوج کے آدمی کے ساتھ بات نہیں کرنی, آپ نے خود ہی معاہدے کو توڑا. اس کے بعد کیا ہوا؟ جب بی بی کی حکومت بن گئی, یہی 11 ملاقاتیں کچھ ڈگی میں جا کے, جو اکثر کہتے ہیں ذوالفقار بھی, اور اپنا شہباز شریف صاحب نے اور اپنے نثار علی خان جا کے آرمی چیف, ان سے ملی, اپنا کیانی صاحب سے ملاقاتیں کی کہ بی بی کی گورنمنٹ کو کیسے ہٹایا جائے. میں نے کہا یہ دائروں کا سفر نہیں ختم ہوگا جب کہ ہماری سیاسی اشرافیہ یہ خود نہیں سوچے گی کہ بھئی ہر 5 سال کے بعد 6 سال کے بعد مجھ پہ برا حرف آتا ہے, برا وقت آتا ہے, ایسا کیوں آتا ہے. یہ مل کے کوئی روڈ میپ بنائیں, یہ طے کریں کہ ہمارے پولیٹیکل ایشو کیا ہے, ہمارے اکنامک ایشوز کیا ہیں, اس پہ جائیں. دیکھیں میں سلمہ, اب میں بات ماضی کی طرف نہیں جاتے. دیکھیں عمران خان صاحب کو, انور رضا, اس وقت اپنا نواز شریف صاحب کو جو اس وقت کرنے کی ضرورت ہے, 4تھی مرتبہ اگر بنیں گے جو بن رہے ہیں, ابھی ان کو چاہیے ہے کہ ریجن کے کہا جا رہا ہے سب سے سینئر پولیٹیشین ہے, مودی سے بھی, ادھر سے بھی, ادھر سے. اب ان کو سوچنا چاہیے کہ میں اپنی سیاسی لیگیسی کیا چھوڑ کے جا رہا ہوں. اب انہیں آنا چاہیے ایک طرف. دیکھیں اس وقت ملک آپ کا کدھر ہے. اب ڈاکٹر صاحب ہم سب سے زیادہ جانتے ہیں کہ جو ہماری اکنامک کنڈیشن اتنی خراب ہو گئی ہے, اب باہر سے پیسہ نہیں مل رہا, وہ بیگنگ باؤل والی بات پھر دوبارہ شروع ہو گئی. اب اس وقت ہمیں چاہیے کہ جی یہ اس وقت جو ملک کا ماحول ہے, اس میں جو لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ جی ملک کا ماحول بہتر ہو, اکنامک کنڈیشن بہتر ہو, انویسٹمنٹ ٹھیک ہو. $19 بلین ڈاکٹر صاحب لیٹسٹ رپورٹ آئی ہے کہ آف شور
तखमीना लगाया गया पाकिस्तानी लोगों का पैसे का, वो कहते हैं 19 बिलियन में से आधा जो है ना रियल एस्टेट में वहाँ पे है अपने दुबई में, 11 बिलियन डॉलर कहते हैं कैश है, और 100 बिलियन डॉलर मतलब वो छोड़ दें जो अमेरिका में पाकिस्तानियों ये का, तो भूल जाएंगे नॉर्थ अमेरिका पाकिस्तान में। आएगा। अब देखिए मैं जो कहने वाला है वो पाकिस्तान में उसी सूरत में आएगा कि जब आप एक यहाँ पे लोगों को कॉन्फिडेंस दे देंगे, लोगों को आपकी इकोनॉमी में, आपके रूल्स रेगुलेशन में, पॉलिसीज में इत्तेफाक होगा। मेरा ख्याल है नवाज शरीफ साहब को सब चीज़ें छोड़ के अपने आप को भी अपना अमर करने की जरूरत है, पार्टी को भी, और वो आए और कहेंगे जी ठीक है मुझे कोई लड़ाई नहीं करनी, नवाज मुल्क शरीफ के साहब हालात को ठीक क्या करने हैं, करने कैसे की होने हैं। जरूरत है ये उन्होंने अभी तक बताया नहीं है आवाम को। डॉक्टर साहब, नवाज शरीफ का माशी एजेंडा क्या है? मुल्क हम हमेशा से सुनते आए पिछले कई सालों से कि वेंटिलेटर पे मैशत, हम IMF की एक के बाद एक प्रोग्राम में जाते हैं, अब फिर खजाना खाली हो जाएगा, फिर पैसों की जरूरत होगी हुकूमत आके। एक बात मैं कहना चाहता हूँ सलमा, जो लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, जैसे आसिफ अली जरदारी साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, नवाज शरीफ साहब, सारे ही वो तोशाखाने वाले केस में थे। तो आज एहतशाम साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने बाहर निकलते निकलते एक शेर पढ़ा और उन्होंने कहा कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अयाज, ना कोई बंदा रहा ना। तो वो तो ये कहते हैं कि जी हम लेवल प्लेइंग फील्ड हो गई, हम सबके केसेस जो हैं वो तोशा खाना में जो है वो चल रहे हैं। अच्छा, नवाज शरीफ साहब के लिए जैसे मैंने उस दिन कहा कि 2 इम्तिहान तो वो पास कर गए, बड़े इम्तिहान अभी सामने हैं, बाकी हैं। एक तो उन्होंने अपनी टीम जो पार्टी के अंदर टीम है उसको मुत्तहद करना है, उसमें काफ़ी इख्तलाफात पाए जाते हैं। दूसरा अनवर रज़ा साहब, मेरा जो पर्सनल इंटरेक्शन 2013-2014 में नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ, उसके नतीजे में मैं कन्विंस था कि वो इस्लाहात चाहते हैं, लेकिन उनकी जो टीम है उसके इर्द गिर्द वो रिफॉर्म के हक में नहीं थी। डॉक्टर साहब टीम अभी भी वही चल रही है। माजरत के साथ देखिए, तीनों बड़ी पार्टियों का इकोनॉमिक एजेंडा बिल्कुल एक जैसा है, लेकिन अगर आप दानादारी से कहें तो पहली दफा आपने देखा कि मुल्क में हमारी जो तब्दीली आई थी वो नवाज शरीफ साहब की पहली हुकूमत में आई थी। डीरेगुलेशन, प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्रीन चैनल का खुलना, उसको रेप्लिका किया हिंदुस्तान में 2001 में नरसिम्हा राव की हुकूमत थी, और उन्होंने जनाब उसको अपना जो उनका था क्या कहते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, उसके जरिए उन्होंने 300 मिलियन डॉलर, मनमोहन सिंह 300 मिलियन डॉलर से उन्होंने कहां से कहां ले गया। आज भी हिंदुस्तान की तारीख गवाह है कि हमने रेप्लिका किया था नवाज शरीफ साहब के उस पीरियड को। प्रॉब्लम 2 आ रहे हैं। देखिए, पहला प्रॉब्लम ये है कि नवाज शरीफ साहब की जो माशी टीम है वो पुरानी है, उसमें कोई नया एलिमेंट नहीं है। उनका जो माशी मॉडल है वो 2 सतूनों पे कायम था। एक तो वो ये कहते थे कि हमने पुल बनाने हैं, मेगा प्रोजेक्ट्स करने हैं। आज भी इस दफा भी तकरीर पे उन्होंने इस चीज का जिक्र किया, और उसके नतीजे में हम GDP ग्रोथ करेंगे। पहला उनका मॉडल ये था। दूसरा उसमें ये आता था कि हमने रुपए को डॉलर के सामने तगड़ा रखना है, और उससे इंपोर्ट ड्रिवन ग्रोथ जो हम कहते हैं वो। ये दोनों मॉडल जो हैं अब फेल हो गए, क्योंकि खजाना खाली है, आप पुल बना नहीं सकते, आप ट्रेनें बना नहीं सकते, और जो पुरानी बनाई हैं उनके भी कर्जे के बोझ हैं। जो पुराना मॉडल था उसमें यह था कि हमने ट्रेनें बनानी है, मेगा प्रोजेक्ट्स बनाने हैं कर्जों के जोर के ऊपर। अब कर्जा देने के लिए हमें कोई तैयार नहीं है। इसी तरह रुपए को तगड़ा रखा नहीं जा सकता, स्टेट बैंक के पास डॉलर्स नहीं है। तो अब जो पुराना माशी मॉडल है वो नहीं चल पाएगा। नवाज शरीफ साहब को एक तो नया मॉडल चाहिए होगा, और नया मॉडल अगर चाहिए तो उसके साथ उनको नई टीम चाहिए होगी। जो पुरानी टीम है वो मेरे नजदीक नया मॉडल देने के काबिल शायद नहीं। डॉक्टर साहब एक जुमला कर इजाजत दें। देखिए, इस मुल्क में से जो ब्लैक इकोनॉमी है वो हमारी रियल इकोनॉमी के बराबर हो गई है। कुछ लोग कहते हैं उससे बड़ी हो गई। अभी देखिए अनवर साहब, बेशुमार लोगों के पास पैसा है। अभी देखिए 19 ट्रिलियन रुपए से 8 ट्रिलियन रुपया आज भी बैंक कैश इकोनॉमी में नहीं है, बैंकों से बाहर। अगर आप लोगों को एतमाद देने में कामयाब हो जाते हैं, लोगों को इन्वेस्ट करने पे मजबूर कर देते हैं, लोग कहते हैं एतमाद देने के लिए अगर एतमाद दे दें तो आपको मानने की जरूरत नहीं है। बहुत आप एतमाद के लिए नया मॉडल चाहिए हो। लेट्स से अनवर साहब के PMLN की गवर्नमेंट आ रही है, क्योंकि हालात यही बता रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब अगली प्राइम मिनिस्टर होंगे। ऐसी सूरत में उनके वजीर खजाना इसहाक डार होंगे, जिनके आमदन के असासों का जो केस था उसमें उनको बरी कर दिया गया है। इसहाक डार के पास कौन सी ऐसी गीदड़ सिंगी है जो पिछले 16 माह में वो नहीं चला सके और अभी वो चल जाएगी? इसहाक डार साहब क्लेम करते हैं कि वो, आपको याद है जब वतन वापस आए कि मैं डॉलर की कीमत कम हो जाएगी, कम हुई भी कुछ, लेकिन देखिए ना असल कीमत तो उनके जाने के बाद कम हुई ना। यहाँ पर बात सिर्फ इसहाक डार की नहीं है, यहाँ पर बात है पॉलिसी के तसलसल की। एक बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, अब आपके पास इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ है। इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट जो होती है वो मिलकर अगर काम करेंगे तो माशी हालात बेहतर हो सकते हैं। इसके बारे में डॉक्टर साहब भी बता सकते हैं, क्योंकि देखिए आप इंतजामी मामलात जब आपने इम्प्लीमेंट करने होते हैं बाय फोर्स चीज़ों को,
बेहतर करना है तो आपको इस्टेब्लिशमेंट का साथ चाहिए बहुत सारी जगहों पे। सबसे पहली बात तो यह है कि जब आपका सियासी इस्तेहकाम आएगा जो कि इलेक्शन के बाद मुस्तकिल तौर पर आएगा तो आपके हालात कुछ मजीद बेहतर होंगे। उसके साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट जिस तरह इंप्लीमेंट कर रही है, इंतजामी फैसले कर रही है और उन पर अमल दरामद हो रहा है, उसकी वजह से भी हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। तीसरी बात, जब आपकी कोई भी हुकूमत जो इंतखाबात के नतीजे में आएगी 5 बरस के लिए, तो फिर फॉरेन इन्वेस्टमेंट होगी, मालिक जो है वो आप पर एतमाद करेंगे, फॉरेन इन्वेस्टर्स आप पर एतमाद करेंगे। उसके साथ साथ इंतहाई ज़रूरी है जो लोकल इन्वेस्टर्स हैं आपके मुल्क के, उनको एतमाद देना बहुत ज़रूरी है। वो कैसे दिया जा सकता है? पॉलिटिकल इस्तेहकाम के साथ। दूसरा, आपको लॉ एंड ऑर्डर की सूरत को बेहतर करना है, उससे भी ज़्यादा ज़रूरी आपकी पॉलिसियों का तसलसल है और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी आपने लॉ एंड ऑर्डर की सूरत को मेनटेन करना है। और देखिए, वन विंडो ऑपरेशन हम क्यों कहते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर आएगा, आपको वन विंडो ऑपरेशन करना चाहिए। हमारे यहाँ बहुत सारे फॉरेन इन्वेस्टर इसलिए चले गए कि पाकिस्तान में उनको रेड टेपिज्म की नज़र कर दिया गया, उनको काम करने ही नहीं दिया गया। अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स ने उनको मुल्क से बाहर भगा दिया। देखिए, ऐसे एलिमेंट्स का अब खात्मा होना ज़रूरी है। दूसरी बात, नवाज शरीफ साहब की आपने बात की। देखिए, जब वो आएंगे तो वो उन्हें पता है कि एक इस्तेहकाम होगा, उनके जो नेबर कंट्रीज़ हैं उनके साथ ताल्लुकात भी बड़े अच्छे हैं। और एक और बड़ी बात, उन्होंने इंतखाबात की अपनी तकरीर में बात नहीं की। जब उन्होंने इंतखाबात की बात नहीं की, अगर जी और दूसरी ये आपने अब सख्त बात की, फिर आप मुझ पर ना डाल दीजिएगा। और दूसरी बात कि आप ये देखिए कि इंतखाबात की बात ना करना, और दूसरी बात कि उन्होंने कोई माशी पॉलिसी का अपना बताया ही नहीं है। हम हमेशा ये बात का इज़हार करते हैं कि उन्हें देखिए ना, ये आपका इलेक्शन कैंपेन होनी चाहिए थी कि ये माशी मेरी पॉलिसी है, इस गर्दाब से मैं मुल्क को इस तरह निकालूंगा और इस तरह मैं अपनी गरीब आवाम को जो भी आप बात कर रहे हैं ना। देखिए, मैं पिछले दिनों जर्नलिस्ट मिले थे डॉक्टर साहब अमेरिकन एम्बेसडर से, मैंने उनसे शिकायत की। मैंने कहा जी, नेगेटिव ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर करके आप हमारे कौन सी दोस्ती कर। उन्होंने कहा सारी बातें छोड़ें, वन विंडो कर दें, रेड टेपिज्म कर दें, खत्म करें। कहता है सारी दुनिया आपके मुल्क में आएगी। बिल्कुल ठीक है जुल्फिकार साहब, सियासी इस्तेहकाम कौन नहीं आने देता। हमारी अपनी सफों में मीर जाफर, मीर सादिक हर दौर में मौजूद रहे। कोई ना कोई ऐसा स्टेटमेंट दे देते हैं कि इन्वेस्टर आने से घबराते हैं, कोई ना कोई ऐसी हरकत कर देते हैं कि हमारे दोस्त ममालिक नाराज हो जाते हैं। और इवन पिछली गवर्नमेंट जो रही पीटीआई की, उसके अंदर तो हमने कितने ही अपने करीबी दोस्तों को नाराज किया, कैसे कैसे काम किए, वो तो आपको हिस्ट्री पता ही है। चीन, सऊदी अरब, ये लोग हमसे क्यों नाराज थे? देखिए, हम एक कंफ्यूज कौम है और लीडरशिप का तो बस अल्लाह ही हाफ़िज़ है। हमें कभी चाइना का मॉडल बड़ा पसंद आता है, कभी सऊदी अरब की सज़ाएं बड़ी अच्छी लगती हैं, कभी दुबई का सिस्टम बहुत अच्छा लगता है, और अमेरिका के तो हम वैसे ही आशिक हैं। तो हमें किसी एक चीज़ पे पहले तो मुतफिक हो जाना चाहिए कि हमें मॉडल कौन सा चाहिए। अभी भी आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो चाइना, पाकिस्तान की रिक्वेस्ट के ऊपर चाइना के एक सूबाई वजीर पाकिस्तान आए हुए हैं। नायब वजीर वहाँ पे डॉक्टर ग्वांग जो है वो अपने वफद के हमरा आए हैं। मुसाफिरी कमीशन में उन्होंने मुलाकातें की हैं। पाकिस्तान के जो क्वार्टर्स हैं और जो गुर्बत का खात्मा है और निजकारी वगैरह का, वो सारा एक मॉडल देने आए हैं। और उनको कहा जा रहा है कि चाइना मॉडल पाकिस्तान के अंदर करें ताकि गुर्बत भी ख़त्म हो, जो माफियास यहाँ पे बन गए हैं उनका खात्मा हो, और यहाँ पे निजकारी का प्रोसेस तेज हो और उसकी ट्रांसपेरेंसी हो। बिल्कुल ठीक। तो मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ी बुनियादी चीज़ है वो है पॉलिसी का तसलसल, इस्तेहकाम, और फ्यूचर की जो होप होती है वो अगर किसी कौम से छीन ली जाए तो उसके बाद प्रोग्रेस उस सोसाइटी की रुक जाती है। तो यहाँ पे ज़रूरत इस बात की है कि आप कम अज़ कम तसलसल और इस्तेहकाम का कम अज़ कम एक पैगाम दें बिजनेस कम्युनिटी को और फॉरेन इन्वेस्टर्स को। अभी तक नवाज शरीफ साहब आ चुके हैं, अभी तक इलेक्शन की डेट कंफर्म नहीं, अभी तक गुमो की कैफियत है। आज डॉलर नीचे की बजाय ऊपर चला गया है, गोल्ड आपका महंगा हो गया है, गैस में बेतहाशा, यानी ये सारे चैलेंजेस अभी नवाज शरीफ को फेस करने पड़ेंगे। निजकारी का जिक्र क्योंकि 2-3 दफा हुआ, मैं ब्रेक पे जाने से पहले एक जुमला ऐड कर दूंगी। निजकारी के वजीर बोलने ही नहीं देते, वो क्या निजकारी करेंगे। कल भी उनसे सवाल हुआ था लेकिन निजकारी के वजीर खामोश बैठ रहे। वज़ीर आज़म ने कहा इस वक्त मैं नुमाइंदा हूं, मैं जवाब दूंगा। कोई खातिर खा जवाब उन्होंने निजकारी के हवाले से नहीं दिया था। एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। लेवल प्लेइंग फील्ड, पहले सिर्फ सियासतदान इसकी बात किया करते थे, अब जजेस भी इस बारे में बात करने पर मजबूर हो गए। लेकिन सवाल ये है कि ये सारा निजाम, ये अदालतें, ये रियासत, ये सब उस वक्त क्यों खामोश था जब चेयरमैन पीटीआई के लिए तो खुला मैदान मैसर था, लेकिन बाकी लोग लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा करते थे। जुल्फिकार आहत साहब।
देखिए ये शिकवा हमेशा से हम देखते रहे हैं और ये मॉडल ही बुनियादी तौर पे गलत है, जिसकी हम बात कर रहे हैं कि सियासतदान आखिर ये मुतालबा करते क्यों हैं, ये पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन को स्ट्रांग क्यों नहीं करते। जिस तरह अभी सीओडी की बात हुई, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की, कि वहां पे ये तय कर दिया गया था बुनियादी तौर पे जिन पार्टी ने दस्तखत किए थे कि कोई पार्टी पाकिस्तान की स्टेब्लिशमेंट से रब्ता नहीं करेगी, लेकिन यहाँ पे तो स्पीड लगी हुई है, जिसको मौका मिलता है वो गेट नंबर 4 पे पहुंच जाता है, वहां पे सजदा रेज होता है, अपनी बारी का इंतजार करता है और बारी लेके वो सारे अच्छे हो जाते हैं, स्टेब्लिशमेंट भी अच्छी हो जाती है, पाक फौज जिंदाबाद कहना शुरू कर देते हैं, और जो बेचारे पीछे रह जाते हैं वो फिर अजीबोगरीब बयान देना शुरू कर देते हैं। उनको जर्नलों में भी बुराइयां नजर आती हैं, अदारों में भी बुराइयां नजर आती हैं। तो ये एक मॉडल शुरू से चल रहा है। देखें, या तो ये मॉडल अगर खत्म करना है तो ये सियासतदानों ने बैठ के करना है, जुडिशरी इसमें एक रोल प्ले कर सकती है। आज इलेक्शन की बात हो रही है, अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने हैं तो या तो जुडिशरी इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले कि जी वो अपनी निगरानी के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएगी, और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बाद में इलेक्शन के बाद भी वो उसको ऑन करें कि हाँ यस हमने कहा था और हम इसको इंश्योर कर रहे हैं। अभी तक तो समझ नहीं आ रही इलेक्शन ऐसी जिम्मेदारी वैसे जुल्फकार साहब कोई नहीं लेगा। वक्त कम है, बाकी लोगों का भी कमेंट शामिल कर लूं। अनवर साहब, फ्री एंड फेयर इलेक्शन वो तो नहीं होने वाले, ये तो अब खाबो ख्यालों की बात है, और जिसपे अभी शोर मचना लेवल प्लेइंग फील्ड का, वो बाद में कोई मानेगा कि ये इलेक्शन फेयर हुए? वही धमा चौकड़ी मचेगी जो 2018 में मची थी या उससे पहले जो होता रहा है। सलमा, ये इलेक्शन के लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की जा रही है, ये उसी तनाजुर में बात की जा रही है कि हमें भी इतनी धांधली करने। ये प्री पोल रिगिंग इसी को कहते हैं ना, तो वो सियासी जमातें इसलिए चीख रही हैं। अब इसके अंदाज पर आ जाए, जब आप इंतखाबात से पहले इस इंतखाबात पर शक कर रहे हैं और उस पर धांधली के इल्जाम लगा रहे हैं और इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, तो जब इंतखाबात के बाद यही पोलिटिकल पार्टीज होंगे शोर करेंगी कि ये इंतखाबात साफ शफाफ नहीं हुए। जब मुल्क में 11 इंतखाबात पहले जब सोशल मीडिया नहीं था वो इस तरह होते रहे हैं, अब सोशल मीडिया आ गया, अब इस पे आप ज्यादा शोर मचाएंगे। असल बात क्या है कि इंतखाबात के बाद अगर यही सियासी अदम इस्तेहकाम रहा तो फिर हालात खराब होंगे। लिहाजा अब ये तय कर लें पोलिटिकल पार्टीज, अभी से तय कर लें कि हमें इंतखाबात के बाद जो है मुल्क को आगे लेकर चलना है। हमें ये ढिंडोरा नहीं पीटना कि इंतखाबात जाली हुए हैं, इंतखाबात फेक हुए हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड एक जमात को दी गई है, बाकियों को के साथ धांधली की गई है। अगर आप ये करते रहे तो फिर आपकी पॉलिसीज का तसलसल मुश्किल में पड़ जाता है, फिर आपका मुल्क ग्रो नहीं करता। लिहाजा इन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लीडरान को ये फैसला करना है, उससे पहले आप बैठ जाइए, आप इत्तेफाक राय कर लीजिए, किसी एक पॉइंट पर तो ना होने वाली बातें कर रहे हैं। अनवर साहब, आप भी एहतिशाम साहब, क्या ये तय हो गया कि अगले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ है अगर लेवल प्लेइंग फील्ड बाकियों को नहीं मिल रही? अपरेंटली लग रहा है कि चीज़ें जिस तरह शेप अप हो रही हैं उसी तरफ मामला जा रहा है। बज़ाहिर यही वजह है कि मैं नहीं कह रहा, पीपल्स पार्टी भी गिला कर रही है और दबे दबे अल्फाज में फजल रहमान साहब भी गिला कर रहे हैं, MQM भी और अख्तर मैंगल की पार्टी भी। उसने तो सख्त बातें की, अगरचे कहा जाता है नवाज शरीफ के दोस्त हैं, लेकिन उन्होंने तो बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा है कि जी टिल्ट उस तरफ है। देखिए, आज जो डॉक्टर साहब अतर मिनाल साहब जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने जो बात की बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। एक तो उन्होंने कहा है कि जी शफाफ इलेक्शन होने चाहिए, दूसरा उन्होंने शिकवा किया कि जी प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब को तारीख देनी चाहिए थी इलेक्शन। फिर उन्होंने कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए सबको। अभी देखिए, अभी बात हो रही, यूसुफ ज़ाहिर गिलानी ने कहा कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं मांगना चाहिए इसलिए कि हमें कभी मिला ही नहीं। मेरा ख्याल है सारे सिनेरियो में जो सबसे अच्छा मशवरा आया वो खुर्शीद शाह साहब का है। उन्होंने कहा नवाज शरीफ साहब आप बन जाएंगे, प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे, लेकिन मैं आपको बताता हूँ हमने किसी ने सबक नहीं सीखा। अगर आप चाहते हैं कि गो नवाज गो के नारे ना लगें तो आप तरीके से मामलात को चलाएं, सारे लोगों को बिठाएं और एक फेयर प्ले की गेम करें, उसके बाद अपना एजेंडा दें ताकि मुल्क को एक बंधार से निकाला जाए। ठीक, बिल्कुल सही है। डॉक्टर साहब, आपके ख्याल में ये जो लेवल प्लेइंग फील्ड का सवाल मैंने 3 लोगों से पूछा, ये किसको किससे चाहिए, कौन सबसे ज्यादा डिमांड कर रहा है और किसको नहीं मिल रहा? ये सवाल है। देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड है क्या, इसके अंदर पैगाम क्या है और पैगाम किसको दिया जा रहा है, रिक्वेस्ट क्या है। देखिए, पहला पैगाम तो ये है कि जी भाई साहब साड़ी भी मदद करो, हमारी मदद को आप आए। दूसरा पैगाम इसमें यह है कि इलेक्टेबल जरा केयर के साड़ी पार्टी ले आओ, और तीसरा शायद इसमें यह है कि साड़ी पार्टी में भी संभालो। आपको याद है कासिम के अब्बा साहब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को कहा करते कि मेरी पार्टी संभाले, मेरे काबू में नहीं हो रहा है, मेरा उसको खत्म करवाए खत्म करे। तो एक तो ये 3 रिक्वेस्ट हैं लेवल प्लेइंग फील्ड की जब हम बात करते हैं। पैगाम किसको रहा है, ये गेट नंबर 4 पे पिछली बटियां जा रहा है। सब लोग जानते हैं कि पैगाम किसको दिया जा रहा है। अच्छा, बार बार एहतिशाम साहब ने, जुल्फिकार साहब ने फ्री एंड फेयर की बात बड़ी कर रहे हैं।
دیکھیے فری اینڈ فیئر میں اس وقت 12 کروڑ ووٹر ہیں. آپ سوچئے کہ اس میں سے اگر آدھے شو اپ ہو جاتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ 6 کروڑ لوگ 7 کروڑ لوگ پاکستانی پہنچ جاتے ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے. اس میں سے 12 کروڑ میں سے جیسے میں نے پہلے کہا کہ 8.5 کروڑ 18 سال سے 45 سال کے ہیں، اور یہ ان میں سے میجورٹی جو ہے خاص طور پہ جو شہری علاقوں میں ہیں وہ بلے کو ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں. اب آپ کروا لیں فری اینڈ فیئر الیکشن. بائی دی وے جو کل کا سروے آیا اس میں دیکھا نواز شریف صاحب جو ہے نا ان کو برتری مل دیکھیے گئی. وہ سروے کروانے والا جو آنے سے پہلے کے سروے دیکھ لے بالکل اس کی سروے الٹ ہے. کروانے والا بڑا لیکن خوب ہے. ہمارا بات یہ ایک کہ بہت جب وہ سروے عمران کے حق میں آتے ہیں تو وہ آپ کو پسند آتے ہیں. ہوتے ہیں، غلط ہوتے ہیں، tempered ہوتے ہیں. نواز شریف کے حق میں آ رہے تھے. جس سروے کی آپ بات کر رہے ہیں جس سروے کی آپ بات کر رہے ہیں وہ میجا حکومت کی حق میں آ. بالکل ٹھیک ہے. چند منٹ باقی میں چاہتی ہوں کہ غزہ پہ بات ہو جائے. ایسا معاملہ جو ہمارے دلوں کے بہت قریب ہے. 2000 سے زائد بچے ابھی تک انور صاحب ان کی جانیں جا چکی ہیں. 5000 سے زائد لوگ مجموعی طور پہ اپنی جان سے جا چکے ہیں. ہم اقوام متحدہ کے یوم تاسیس منا رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں برسی منانی چاہیے؟ کیا کیا اقوام متحدہ نے آج تک؟ دیکھیں بالکل یہ بات آپ کے دوست ہے. ہمیں برس سینا کو بھی کرنی چاہیے مسلمانوں کو جو ہمارے ساتھ ہوتا رہا. ایک تو ہم متحد نہیں ہیں جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ کیا جاتا رہا، اور دوسرا آپ یہ دیکھیے کہ کتنا ظلم ہے اور کتنے دکھ کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ بچے شہید ہو گئے. دیکھیں جو آزادی کی جنگ لڑتے ہیں وہ شہادت کے رتبے پر فائز ہوتے ہیں. میں تو یہ جانتا ہوں، اس کو کوئی تسلیم کرے یا نہ کرے. دیکھیں نا ایک سمپل سی مثال ہے کہ کوئی اگر آپ کے گھر میں گھسے گا تو آپ اسے پھولوں کے ہار نہیں پہنائیں گے، آپ اسے جوتے ہی ماریں گی. جو آپ کر سکتی ہوں گی وہ آپ کریں گی. لہٰذا ہمیں مسلمانوں کو چاہیے کہ کم از کم باہر نکلیں، پروٹیسٹ کریں، بتائیں اس دنیا کو کہ ظلم و ستم کیا جا رہا ہے ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے کہ دل میں ہی برا کہنے ہیں. یہ حقیقی معنوں میں اپنا سلمہ نسل کشی کی جا رہی ہے. اسرائیل کر رہا ہے فلسطینی مسلمانوں کی. بالکل ٹھیک ہے. ذوالفقار صاحب غزہ کے لیے ابھی تک OIC نے کیا کیا؟ صرف یہ کہ OIC دیکھیے OIC تو بدقسمتی سے ہمیشہ کی طرح ایک مردہ گھوڑا ثابت ہو رہی ہے. ابھی چونکہ مسلم ممالک کے اندر پبلک کا پریشر بہت زیادہ آ گیا ہے تو کچھ رولرز جو مسلم رولرز ہیں وہ تھوڑا سا محتاط ہو گئے ہیں، ورنہ بہت سارے لوگوں کو تو بڑے مروڑ اٹھ رہے تھے. اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے بڑی تکلیف ہو رہی تھی، بڑے مسائل تھے، بہت لوگ آگے جانے کا سوچ رہے تھے. لیکن ظاہر ایک پریشر ود ان دا کنٹری ڈیولپ ہوا پبلک کا. لیکن سعودیہ کی طرف سے امریکہ کو مختلف ایشوز کے اوپر ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے. آئل کے ایشو پہ ایک بہت بڑا پھڈا سعودی قیادت اور امریکن موجودہ پریزیڈنٹ کے درمیان ہے. ایک دوسرے کو دھمکیوں تک بات چلی گئی ہے. اسرائیل کا ایشو جو ہے اس کے اوپر بھی چیزیں جو ہے وہ ایسے ہی ڈیولپ ہو رہی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ مسلم کنٹریز، ہمارا چونکہ مرکز سعودی عرب ہے اور وہاں سے اگر کوئی بات چلے تو باقی ہم ابھی سعودی عرب کا انتظار کریں. لیکن ذوالفقار صاحب میں ڈاکٹر صاحب کی طرف جانے سے پہلے ایک جملہ ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ اکیلی الہان عمر پوری OIC پہ بھاری تھی جس نے امریکن پریزیڈنٹ کے سامنے کھڑے ہو کے جو جملے کہے میں وہ دہرانا چاہتی ہوں. اس نے کہا کہ اسرائیل نے حالیہ 10 دنوں میں غزہ پہ اتنی بمباری کی ہے کہ امریکہ نے پورے 1 سال میں افغانستان میں کی تھی. اب آپ کی لوگوں کے لیے ہمدردیاں کہاں چلی گئیں؟ اب آپ کی انسانیت کہاں چلی گئی؟ آپ کیسے لاشوں کے ڈھیر پر اپنی دوستیاں برقرار رکھ سکتے ہیں؟ الہان عمر کے الفاظ تھے. OIC سے ہم نے ایگزیکٹلی ہم نے OIC کے بڑے سے بڑے ممبر ملک کی طرف سے یہ الفاظ نہیں سنے، اور خاص طور پہ امریکن پریزیڈنٹ کے سامنے 8000 ٹن بم پھینکے گئے ہیں اور وہ علاقہ ہے 350 اسکوائر کلومیٹر. لیکن ڈاکٹر صاحب حماس اسرائیل جنگ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب عالمی تنازع میں بدلتی جا رہی ہے؟ یہ ملکوں کے درمیان اب شروع ہو جائے گی؟ دیکھیے سلمہ اس وقت ایٹ لیسٹ 2 جنگیں تو بڑی ایکٹیو ہو رہی ہیں. ایک اسرائیل کے اندر ہو رہی ہے حماس اور اسرائیل، ایک وہ یوکرین والی جنگ پہلے سے لگی ہوئی ہے، اور ابھی آذربائیجان نے اپنی فوجیں بارڈر میں اکٹھی کر لی ہیں، آرمینیا کے اوپر کی تھی. اور خطرہ احتشام صاحب اس چیز کا عالمی سرکلز میں سوچا جا رہا ہے کہ ان جنگوں کی آڑ میں کہیں چائنا تائیوان کے اوپر نہ چڑھ جائے. اگر وہ ہو جاتا ہے دیکھیے 6 وار شپس جو ہیں وہ چائنا نے وہ موو کر دی ہیں. اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ امریکہ نے اپنی وہ 2 بحری بیڑے جیرلڈ فورڈ اور ڈوائٹ آئزنہاور وہ دونوں موو کر دیے تھے. تو دنیا میں موومنٹس بڑی تیزی سے ہو رہی ہیں. کیا ہونے والا ہے کیا اگر یہ جنگ پھیلتی ہے؟ دیکھیے 2 چوک پوائنٹس ہیں، ایک اسٹریٹ آف ہرموز جہاں سے تیل گزرتا ہے اور ایک اسٹریٹ آف ملاکا. اگر ان دونوں میں جنگ پھیلتی ہے تو پھر آپ سوچئے کہ تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان سے باتیں کرنے. اللہ تعالیٰ رحم کرے پورے ملک پہ بھی اور وہاں کے لوگوں پہ بھی. احتشام صاحب ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ حماس اسرائیل جنگ عالمی اقتصادی ترقی کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. آپ کے خیال میں کتنا بڑا خطرہ نظر آ رہا ہے؟ میں ایک جملہ ایڈ کر دوں جو مرنے والوں کی شہیدوں کی تعداد ہے. ڈاکٹر صاحب
24 घंटे में 704 लोग शहीद हुए हैं 704 और अब तक 5,790 लोग शहीद हुए हैं, 16,000 बच्चे लोग जख्मी हैं और 14 अपना कहते हैं बेशुमार जो है ना वो घरों से निकल जा चुके हैं। इजरायली 1400 मारे गए। इस सारे मामले को इस तरह देखें, कल रात को उन्होंने टारगेटेड ऑपरेशन किया है और अमेरिका ने इसको कहा था बाइडन ने कि आप ज़मीनी हमला ना करें। उन्होंने ज़मीनी हमला किया। वो खबर वहाँ से ये आई है कि वो अपना सामान छोड़ के भागे हैं, मारा उन्होंने। और हमास ने कहा है कि जी अगर आपने दोबारा ये किया तो हम ऐसा दोबारा हमला करेंगे कि आप 7 तारीख वाले हमले को भूल जाएंगे। देखिए अब सवाल ये है कि आज भी बाइडन अपना क्या कहते हैं नेतन्याहू की मुलाकात फ्रांस के सदर के साथ हुई है, उन्होंने एक दूसरे की सपोर्ट का ऐलान किया, लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं ना ये भूल रहे हैं कि ये पूरा ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम हिलकर रह जाएगा और लोगों की मुश्किलात बढ़ेंगी। इससे पहले कि वो वक्त आए, मेरा ख्याल है सिक्योरिटी काउंसिल वो खत्म हो गई है। सिक्योरिटी काउंसिल को अपना किरदार अदा करना चाहिए था, जो नहीं किया। और जो सेगमेंट के शुरू में बात की थी कि अब शायद सीना को भी का वक्त है, ना कि यौम तासीस मनाने का। अक़वाम मुत्तहिदा के लिए पब्लिक ओपिनियन का वक्त खत्म हुआ। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।